इंशाअल्लाह ताला आज से हम कोशिश करेंगे कि इस तरफ तवज्जो करें। कभी भूल जाएं तो आप हजरात याद दिला सकते हैं कि इंशाअल्लाह आखिर के 5 मिनट में इंशाअल्लाह ताला हम एक दुआ याद करेंगे और एक दो मसाइल जानेंगे। नसीहतें, तकरीरें और वाक़ियात वगैरह, आयतें, हदीसें तो हम सुनते रहते हैं, लेकिन अफसोस की बात यह है कि उम्रें गुजर जाती हैं, लोगों को नमाज भी पढ़ लेते हैं मगर नमाज में दुआ क्या पढ़ना है, कौन सी दुआ कब पढ़ना है, ये नहीं मालूम होता है। वज़ू की दुआ क्या है, वज़ू के अंदर दुआ क्या है, चेहरा धोते वक्त क्या पढ़ना है, हाथ धोते वक्त क्या पढ़ना है, पाँव धोते वक्त क्या पढ़ना है, सना रकात बांधते ही जो हम पढ़ते हैं उससे पहले नीयत से पहले जो इन्नी वजाहतु पढ़ते हैं, पढ़ भी लेते हैं। बाज़ लोगों को अगर याद भी है तो वो गलत सलत याद रहती है, सही अंदाज में नहीं पढ़ते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर तशहुद अत्तहियात पढ़ते हैं, आप गौर कीजिए, कितने लोगों से पूछ लीजिए अत्तहियातु अत्तहैतु, जो चाहे पढ़ लेते हैं, लफ्ज़ है क्या, वो असल पढ़ना कैसे, तो वो तलफ़ुज़ नहीं आता। हाज़िरीन, सीखने के लिए कोई वक्त नहीं है। झूले से लेकर डोले तक, यानी पैदा होने से लेकर मौत तक कभी भी सीख सकते हैं। तो मैं पढ़ूंगा, आप हजरात मेरे साथ एक एक दुआ पढ़ते रहिए, याद होगी इंशाअल्लाह। थोड़ी देर पढ़ेंगे, 5 मरतबा, 10 मरतबा, 11 मरतबा, उसी अंदाज में पढ़िए जैसे हम पढ़ते हैं, उसमें गलतियाँ भी दुरुस्त हो जाएं। हम शुरू करेंगे सबसे पहले सना से। सना यानी अल्लाह की तारीफ़। नमाज में जब पहली मरतबा हम रकात बांधते हैं, उससे पहले तो इन्नी वजाहतों और नीयत पढ़ते हैं, वो हम बाद में करेंगे। तो जब रकात बांधते हैं सूरह फातिहा से पहले सना पढ़ते हैं। सना पढ़ना किस तरीक़े से है, वो कलिमात जिसको याद नहीं है वो याद कर लेंगे, जिनको याद है उनका तलफ़ुज़ सही हो जाएगा, नहीं भी तलफ़ुज़ भी अच्छा है तो पढ़ने का सवाब तो मिलेगा, हमारी वजह से किसी का भला हो जाएगा। क्योंकि आजकल लोगों को सीखने का शौक़ नहीं है, लोग सब सीखना चाहते हैं, दीन नहीं सीखना चाहते। दीन सीखने के लिए वक्त ही नहीं है हमारे पास, क्योंकि लोग समझ रहे हैं कि यही ज़िंदगी है, मरने के बाद क्या होता देखेंगे जो होता। क्योंकि हम पैदा हुए खाने पीने को, घर बनाने को, गाड़ियों में फिरने को, इसीलिए दीन सीखने का कोई वक्त ही नहीं हमारे पास। कम अज़ कम जुमा के दिन आखिरी 5 मिनट में तो थोड़ा थोड़ा सीख ले। तो बहरहाल हाज़िरीन किराम, हम आगाज़ करते हैं, मेरे साथ पढ़िए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानकल्लाहुम्मा सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारकस्मुका व तआला जद्दुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुका सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारकस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुका सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारकस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुका सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारकस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुका। ये 5 मरतबा हमने पढ़ा है। वैसे आमतौर पर सना सबको याद रहती है और बहुत सारी चीज़ें हैं याद करने की। अगर कोई बड़ी दुआ है तो हम उसको 2-3 जुमा तक करेंगे। बहरहाल ये आमतौर पे याद रहती है। पहले इसका मफ़हूम समझ लीजिए। इसका मतलब है सुब्हानकल्लाहुम्मा, यानी इसका माना है कि ए अल्लाह तेरे लिए पाकी, यानी दुनिया में जितनी मखलूक़ात हैं सब में ऐब है, हर एक में ऐब है, कोई पाक नहीं है। अल्लाह पाक है, अल्लाह ने अपने नबियों को पाक किया, अम्बिया पाक है, अल्लाह पाक है, खालिक है, अम्बिया मखलूक हैं, पाक है, अल्लाह ने उन्हें पाक किया। बाकी सब में ऐब है, बेऐब अल्लाह की ज़ात, अल्लाह ने जिनको बेऐब बनाया वो अम्बिया इकराम है। तो हम तारीफ़ कर रहे हैं अल्लाह की, अल्लाह तू पाक है, और ये तारीफ़ से अल्लाह ताला बहुत खुश होता है कि मेरा बंदा मेरी तारीफ़ कर रहा है। और कैसी तारीफ़ कि दुनिया में किसी की वैसी तारीफ़ है नहीं। आप किसको कह सकेंगे आप पाक है? एक खालिक़ कायनात है। सुब्हानकल्लाहुम्मा, अल्लाह तेरे लिए पाकी है। वो भी हमदिका, और तेरी तारीफ़ के साथ में मैं पाकी बयान कर रहा हूँ।
صرف پاکی نہیں، تعریف کے ساتھ میں پاکی بیان کر رہا ہوں. اور وتعالی جدک، تیری عظمت بہت بلند و بالا ہے، سب ذلیل ہے لیکن تیری عظمت بڑی ہے. ولا الہ غیرک، اور تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے، کسی کی عبادت نہیں کی جا سکتی. عبادت بس ایک خالق کائنات کی جاتی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ ہی کی عبادت ہوگی، اللہ ہی کو سجدہ ہوگا، اللہ ہی کو خالق مانا جائے گا اور اللہ ہی کو رزاق مانا جائے گا. ہم دنیا میں کسی کو نہ رزق دینے والا مانتے ہیں، نہ پیدا کرنے والا جانتے ہیں، اور نہ ہی کسی کی ہم عبادت کرتے ہیں. عبادت بس اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے. یہ کلمات، اس کا نام ہے ثنا. ثنا کا معنی ہوتا ہے تعریف. سورہ فاتحہ سے پہلے رکعت باندھتے ہی یہ پڑھی جاتی ہے. یہ پڑھنا نماز میں سنت ہے. یہ مسئلہ بھی ساتھ میں، نماز میں ثنا پڑھنا سنت ہے. سنت کا مطلب پڑھیں گے تو ثواب ملے گا، نہیں پڑھیں گے تو نماز مکروہ ہوگی، نماز میں ثواب میں کمی ہوگی سنت اگر ادا نہیں کریں گے تو. آپ کتنے مسئلے معلوم ہو گئے؟ ایک تو دعا، ساتھ میں یہ مسئلہ معلوم ہوا کہ ثنا پڑھنا نماز میں سنت ہے. کب پڑھنا سنت ہے؟ سورہ فاتحہ سے پہلے. تیسرا مسئلہ یہ معلوم ہوا کہ اگر کوئی ثنا نہ پڑھے تو نماز میں ثواب میں کمی ہوگی. ٹھیک ہے. اب باقی دوسرے اور مسائل ہیں اس کے ساتھ یہ کہ مان لیجئے، یہ بھی ایک مسئلہ زائد میں بتا رہا ہوں ثنا کے ہی بارے میں. مان لیجئے کہ جماعت کھڑی ہو گئی، رکعت باندھ لیے، امام صاحب نے الحمدللہ رب العالمین شروع کی. اس کے بعد اگر کوئی نماز میں شامل ہو تو ان کو کیا کرنا ہے؟ صرف اللہ اکبر کہہ کے رکعت باندھنا ہے اور ٹھہر جانا ہے، ثنا نہیں پڑھنا ہے. امام کے پیچھے جو نماز پڑھ رہے ہیں، امام اگر قرات شروع کر دیں تو ثنا نہیں پڑھنا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ قرات سننا واجب ہے. نماز میں قرات سننا واجب ہے اور ثنا پڑھنا سنت ہے. واجب بڑا درجہ ہے، سنت چھوٹا درجہ ہے. تو ہم بڑے درجے کو چھوڑ کر چھوٹے درجے میں نہیں آئیں گے. اس لیے جب قرات پڑھی جا رہی ہے تب ثنا نہیں پڑھیں گے. البتہ امام اگر رکوع میں ہے اور کوئی مسجد میں داخل ہو گئے، جماعت میں شریک ہو رہے ہیں، تو دیکھیں گے کہ ہم رکعت باندھ کے ثنا پڑھنے تک امام صاحب رکوع میں ہی رہتے ہیں. اگر اتنا یقین ہے تو رکعت باندھ کے ثنا پڑھ کے رکوع میں جائیں. اگر یہ یقین ہے کہ دیر ہو گئی، امام صاحب اٹھ جائیں گے، تو ثنا نہ پڑھیں، رکعت باندھیں، سیدھا رکوع میں چلے جائیں. تو یہ ثنا کے متعلق تقریباً 5 مسائل آپ نے سنے. یہ مسائل بھی یاد رکھیے. ہم نمازیں تو پڑھتے ہیں مگر پڑھنا کیسا ہے؟ بزنس کرنے سے پہلے پورے رول معلوم ہو جاتے ہیں. عمر 60-70 سال ہو جاتی ہے مگر نماز کے رول نہیں معلوم. پڑھتے جا رہے ہیں نماز، پڑھتے جا رہے ہیں. کیا فائدہ اس نماز کا جس کا طریقہ ہی نہیں معلوم؟ اب اگر علیحدہ کلاس مقرر کی جائے کہ ہم نماز کے مسائل سکھائیں گے تو دلچسپی کے 5-6 لوگ آئیں گے، باقی کسی کو فکر نہیں ہے، ضرورت نہیں ہے. ہم سمجھ رہے ہیں کہ ہمیں کسی چیز کی ضرورت نہیں، ہمیں پیسے کی ضرورت ہے، کھانے کی ضرورت ہے، کپڑے کی ضرورت ہے، گھر کی ضرورت ہے. ہم یہ سمجھ رہے ہیں ہمیں نماز کی ضرورت نہیں ہے، عبادت کی ضرورت نہیں ہے، قرآن کی ضرورت نہیں ہے. یہ سمجھ رہے ہیں ہم، بڑے افسوس کی بات. تو بہرحال حاضرین، اسی لیے بہتر ہے کہ ہم آخری 5 منٹ میں یہ چند باتیں آپ کے گوشے گزار کریں گے. یاد کر لیجئے. اتنی دیر میں اگر یاد ہوتا ہے تو، نہیں تو دوسروں جو لوگ جانتے ہیں ان سے ڈسکس کریے، یاد کریے. اور بھی آسان طریقہ ہے ماشاءاللہ. آپ علماء کرام سے رجوع کریے نماز کے وقت میں، تھوڑی دیر بیٹھیے 5 منٹ، وہ اس سے بھی یاد ہو جاتا ہے، علماء بھی بتا دیں گے.